जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। साबिक प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, उनकी तकारीर को बराह रास्त नशर करने पर पाबंदी आयद कर दी गई और एक नोटिफिकेशन का इजरा हुआ। लेकिन चंद ही घंटे के बाद प्राइम मिनिस्टर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से एक हुक्म सादिर फरमाया गया और ये कहा गया कि उन पर जो पाबंदी लगाई गई है पैमरा की जानिब से वो वापस नोटिफिकेशन ले लिया जाए और चंद घंटे के बाद ही इमरान खान साहब की लाइव नशरियात को दिखाने पर पाबंदी हटा दी गई। इमरान खान ने माजी में जो तकारीर की थी इस पाबंदी के अजरा से मुतल्लिक जो नोटिफिकेशन था उसको वापस लिए जाने के बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस अब से चंद घंटे पहले की है उसमें माजी के मुकाबले में मजीद ज़्यादा अल्फाज जो सख्त थे उसका चुनाव किया है। मेजर जनरल फैसल हों, आज़म सवाती के इशू पर या मौजूदा जो आर्मी चीफ हैं उनके हवाले से, जिसके बाद सियासी मुबसरीन ही नहीं बल्कि अवामी हलकों में भी ये बहस छिड़ पड़ी है कि क्या इमरान खान ने ज़्यादा सख्त अल्फाज का चुनाव किया जो फौजी क़यादत है मौजूदा या माजी की। नवाज शरीफ ज़ाहिर है कि वो भी बराह रास्त नाम लेकर बात करते रहे हैं। इसके साथ ही बानी एमक्यूएम है अल्ताफ़ हुसैन। नवाज शरीफ की बात की जाए तो नवाज शरीफ ने पाकिस्तान के अंदर रहते भी जब जैसे ही नाम लेना शुरू किए फौजी क़यादत के तो उन पर पाबंदी आयद कर दी गई। फिर जो सोशल मीडिया के ऊपर उनकी तकारीर आती थी उनको भी किसी न किसी तरीके से बंद कर दिया गया और फिर रास्ता ये निकाला गया कि नवाज शरीफ साहब को कहा गया कि आप बोरिया बिस्तर बांध कर जो है वो लंदन चले जाएं और ज़ाहिर है कि फिर उसके बाद मेडिकल सर्टिफिकेट्स, रिपोर्ट, सारी चीज़ें आपको पता है कि किस तरीके से होती हैं और पाकिस्तान के अंदर कौन सी चीज़ें कैसे तैयार की जाती हैं, ज़ाहिर है कि सिस्टम क्या है आपको पता है। उसके तहत नवाज शरीफ साहब बाहर चले गए और वहाँ से बैठकर वो जब भी स्काइप पर या मुख्तलिफ जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं उनके ज़रिए वो जब भी खिताब करते रहे तो उन खिताबात को निजी टेलीविज़न चैनल्स ने कभी नशर नहीं किया या कभी किया तो बहुत ही मुख्तसर या कह लीजिए कि सिर्फ हाज़िरी लगाना जिसे कहते हैं कि उसके लिए किया। इसहाक डार के ऊपर भी एक ज़माने तक गैर एलानिया पाबंदी रही और ये कहा गया कि जी इसहाक डार चूँकि मुजरिम हैं, इश्तिहारी हैं तो लिहाजा उन पर ये पाबंदी रहेगी गैर एलानिया फिर एलानिया हो। नवाज शरीफ का ग्राउंड तो साफ हो चुका है। नवाज शरीफ के लिए क्या मामलात हुए हैं, सज़ाएँ हैं, गवर्नमेंट्स, सारी चीज़ें, मरीम नवाज़ की सज़ा, मतलब ग्राउंड्स वो जो माजी के अंदर उनके खिलाफ जो कार्रवाइयाँ थी वो लगता है कि जी दब गई हैं। अब ग्राउंड साफ है, कहा जा रहा है कि जी नवाज शरीफ की वापसी भी हो रही है। इसहाक डार के बारे में आपको पता है कि जी इसहाक डार के लिए भी जो ग्राउंड है वो तकरीबन साफ कर दिया गया है और सारे मामला जो है वो वापस उसी सतह पर आ गए हैं 2017 से पहले जो गवर्नमेंट्स की उनकी पावर्स थी, सारी चीज़ें थी। लेकिन बानी एमक्यूएम के बारे में ये कहा जा रहा है कि जी उनकी जो तकरीर है पैमरा का वो नोटिफिकेशन है जो लाहौर हाई कोर्ट का ऑर्डर है वो अभी तक फील्ड के अंदर मौजूद है और कोई भी टेलीविज़न उनकी तकरीर, प्रेस कॉन्फ्रेंस किसी भी चीज़ को नहीं चला रहा। अब अगर बात की जाए इमरान खान को हटा दें, इसहाक डार को हटा दें, इमरान खान की स्पीचेस का आप जायज़ा लें और बानी एमक्यूएम अल्ताफ़ हुसैन की तकारीर का अगर जायज़ा लें और ये कहा जाए कि जी नाम अगर बात की जाए आज आर्मी चीफ जो मौजूदा हैं यानी कि ओहदा जो आर्मी चीफ का है या जर्नल्स के हवाले से बात हो या फिर डीजी आईएसआई के हवाले से बात हो, इमरान खान मेरा ख़्याल है कि जिस तरीके से उनकी उनकी तकारीर हैं और वो जो सीक्वेंस है यानी कि आज़म सवाती की वीडियो जो एफआईए कह रही है कि ये चीज़ जाली है, झूठी है और जुडिशल रेस्ट हाउस कोयटा का है, यानी कि इसमें भी सुप्रीम कोर्ट इस्तेमाल हो गई है किसी न किसी तरीके से। लेकिन आज़म सवाती कह रहे हैं कि असली है, इमरान खान कह रहे हैं कि असली है और इमरान खान ने मेजर जनरल जो फैसल का नाम लिया है वो डीजी, मतलब ज़ाहिर है कि उनका एक बहुत बड़ा ओहदा है और डीजी आईएसपीआर ये वाज़ेह तौर पे कह चुका है कि जी मजमूई तौर पर फ़ौज का बयान ये है कि मेजर जनरल फैसल का जो नाम आया है उसके सिलसिले में फ़ौज ये समझती है कि जी मनगढ़ंत, झूठे, बेबुनियाद इल्ज़ामात हैं और इदारे को बदनाम करने के मुतरादिफ हैं। उन्हीं की जानिब से ये कहा गया कि जी पाबंदी लगा दी जाए। इमरान इमरान पाबंदी तो बराह रास्त लफ्ज़ नहीं कि हुकूमत को कहा गया कि आप कार्रवाई करें कानूनी तौर के ऊपर। ज़ाहिर है डिपार्टमेंट्स गवर्नमेंट के नोटिफिकेशन से चलते हैं तो फौरी तौर के ऊपर एक नोटिफिकेशन आ गया और उस नोटिफिकेशन के ज़रिए इमरान खान पर फ़िलहाल पहली चीज़ तो ये लगाई गई कि पैमरा का एक पाबंदी लगा दी ताकि कोई भी टेलीविज़न इमरान खान की तकारीर को बराह रास्त नशर ना करे और
ظاہر ہے کہ اخبارات پر بھی ساری چیزیں فالو ہو جاتا ہے. لیکن شہباز شریف نے ان پر چند گھنٹے کے بعد، میں بھی ایک ولاگ بنا ہی رہا تھا کہ پابندی لگائی گئی ہے اس کے اوپر، اس کا بیک گراؤنڈ اور ساری چیزیں، لیکن پتہ چلا کہ چند گھنٹے کے بعد ہی جو عمران خان ہے ان پر پابندی ہٹا لی گئی. اور نوٹیفیکیشن کون جاری کر رہا ہے؟ شہباز شریف صاحب. اب شہباز شریف صاحب کیا اتنا اختیار رکھتے ہیں، اتنی ان کے اندر قوت موجود ہے کہ جن حلقوں کی جانب سے یہ کہا جا رہا تھا کہ حکومت عمران خان کے خلاف جو فوج کے جو سینئر آفیسرز ہیں ان کو بدنام کرنے کے حوالے سے کارروائی کرے، اور کارروائی کی گئی، پیمرا کا نوٹیفیکیشن. لیکن کیا شہباز شریف اتنے بااختیار بن گئے ہیں پرائم منسٹر آف پاکستان کہ وہ یہ فیصلہ خود لے سکتے ہیں؟ تو یہ ظاہر ہے کہ یہ بات تسلیم، مطلب ظاہر ہے کہ کوئی بھی، میرے خیال سے جو تھوڑی بہت پاکستان کی سچویشن، پاکستان کی پالیٹکس، پاکستان کے اندر جو سولین گورنمنٹس ہیں ان کے اختیارات سے متعلق تھوڑی سی بھی سمجھ بوجھ رکھتا ہے، اس کو اندازہ ہے کہ کوئی بھی پرائم منسٹر اتنا مضبوط نہیں ہوتا جب کبھی کسی ادارے کی جانب سے اعلانیہ طور کے اوپر کہہ دیا جائے کہ حکومت کوئی کارروائی کرے. اور پھر اس کے بعد عمران خان جو پریس کانفرنس کر رہے ہیں وہ اس سے زیادہ سخت الفاظ کا چناؤ کر رہے ہیں جو کہ وہ ماضی میں کر چکے ہیں اعظم سماعتی سے متعلق، موجودہ آرمی چیف سے متعلق اور دیگر معاملات کے حوالے سے. اور جو الفاظ ہیں وہ نیوٹرل ہے، جانور ہے، دیگر چیزیں ہیں. اور اس کے حوالے سے جو ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی اپنی پریس کانفرنس میں کہا کہ جی ہمیں ان الفاظ سے مخاطب کیا جاتا ہے یا ان الفاظ کا چناؤ کیا جاتا ہے. اور انہوں نے کہا کہ ہماری پالیسیز غلط ہو سکتی ہیں اور غلط ہوئی ہیں اور ہم اس کا خمیازہ بھگت رہے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم ملک سے مخلص نہیں یا غدار ہیں. وہ واضح طور کے اوپر ساری چیزیں کلیئر کر چکے. لیکن شہباز شریف کیا اختیار رکھتے ہیں؟ اور اگر شہباز شریف اختیار رکھتے ہیں اور عمران خان کنٹینیوسلی اگر پابندی لگانے ہٹانے کا نوٹیفیکیشن سارے کے باوجود دوبارہ سے ہی ساری چیزیں کر رہے ہیں، تو کیا ان کو بیک ڈور کے اوپر کہیں سے سپورٹ حاصل ہے؟ کیا انہیں کوئی اب بھی کوئی سپورٹ کر رہا ہے کہیں نہ کہیں سے؟ تو ظاہر ہے کہ یہ چیزیں ذہن کے اندر ضرور آتی ہیں، کیونکہ بات کی جائے بانی ایم کیو ایم کی تو وہ ان پر پابندی آج تک ہے. بطور مجموعی طور پر جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کی جانب سے اداروں کی طرف سے جو پالیسی بنائی گئی وہ اب بھی لگتا ہے کہ وہ پالیسی یکسو ہیں اس پالیسی کے اوپر، اور کسی بھی قسم کا ریلیف فی الحال ان کو دینے کے لیے تیار نہیں ہے. لیکن ظاہر ہے کہ وہ ماضی کا حصہ ہے. 2016 پھر اس کے بعد سارے 22 اگست پھر پابندی 2013 ساری چیزیں موجود ہیں اور ایک عرصہ گزر چکا ہے ریویو اور ساری چیزوں کا. لیکن عمران خان تو حال ہی میں یہ ساری چیزیں کر رہے ہیں اور موجودہ سرونگ قیادت کے خلاف کر رہے ہیں، تو پھر ان پر پابندی ہٹانا ایک بہت بڑا کوشچن مارک ہے. ظاہر ہے کہ جو لوگ بھی پاکستان کی سیاست سمجھتے ہیں وہ یہ محسوس کر رہے ہیں کہ شہباز شریف کیا کسی کی مرضی کے بغیر یہ نوٹیفیکیشن واپس لینے کا حکم صادر کر سکتے ہیں؟ یہ سوچ، مطلب تھوڑا سا ذہن کے لیے اگر سوچیں تو ناقابل یقین لگتا ہے کہ شہباز شریف نے یہ خود کیا ہے. اگر خود نہیں کیا اور کہیں سے کہا گیا ہے تو کیا وہ اپنی بدنامی کے حوالے سے جو ادارے بدنام ہو رہے ہیں، عمران خان ظاہر ہے کہ کھل کے بات کر رہے ہیں، ٹھیک یا غلط، سچ یا جھوٹ، جو بھی چیزیں بہرحال ہیں، تو کیا عمران خان کو ریلیف دیا گیا ہے یا پھر ان کو سپیس دیا گیا ہے؟ کیا ہے؟ ظاہر ہے کہ میرا خیال ہے کہ آپ کو بھی سمجھ آ رہا ہوگا اور ہمیں بھی کچھ سمجھ میں آ رہا ہے، اور کچھ ایسا ہے جو بالکل کسی کو سمجھ نہیں آ رہا، نہ آپ کو آ رہا ہے نہ ہمیں آ رہا ہے. تو یہ معاملات بڑے سنگین قسم کے ہیں کہ کون کس کو ریلیف دے رہا ہے، کون کس سے ریلیف لے رہا ہے، کون کیا کر رہا ہے پاکستان کی سیاست میں. یقینی طور پر یہ جو آنے والا اگلا ہفتہ ہے پیر سے بہت ساری چیزیں کلیئر ہونے جا رہی ہیں، اور نومبر کا وہ والا ہفتہ بڑا امپورٹنٹ ہے تقرری اور دیگر معاملات کے حوالے سے. آپ کیا محسوس کرتے ہیں؟ یہ سب کچھ ہو کیا رہا ہے؟ اس کے پیچھے کہانی کیا ہے؟ اپنی جو قیمتی رائے ہے نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں ضرور تحریر کیجیے گا. ایک نئے ولاگ کے ساتھ جلد ملیں گے، لیکن جانے سے پہلے ایک ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے کرنٹ افیئرس وتھ بلال اور نئی کھوج کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو برائے کرم سبسکرائب، ویڈیو کو شیئر، لائک اور بیل آئیکن کو لازم پریس کیجیے گا. خدا حافظ.